बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शेख अबरार सईद। नाज़रीन, मार्च में चौधरी परवेज़ इलाही साहब के मशहूर और मरूफ इंटरव्यू जिसमें उन्होंने इमरान खान की नेपीज़ बदलने का जिक्र किया, तब से लेकर गुज़िश्ता रोज़ टेलीविज़न स्क्रीन पर चौधरी परवेज़ इलाही के दिए गए इंटरव्यू जिसमें वो जनरल कमर जवेद बाजवा की एडवोकेसी करते नजर आए और अवाम को ये बावर कराते नजर आए कि जनरल कमर जवेद बाजवा दरअसल पीटीआई के हमायत कुनिंदा थे, न कि पीटीआई के मुखालिफ थे। इन दोनों इंटरव्यूज़ के दरमियान 8-9 माह का अरसा गुजर चुका है और आप ये 8-9 माह का अरसा चीख कर ये बता रहा है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब और चौधरी मोहन्नस इलाही साहब किसी नज़रियाती सियासत के मुतहम्मल नहीं हैं, ना तो किसी पॉलिटिकल पार्टी से और ना ही किसी लीडर से उनके मुस्तकिल दोस्ती है, ना तल्लकात हैं। उनके तमाम इंटरव्यूज़ जो टेलीविज़न स्क्रीनों पे दिए गए और उनके वो तमाम सियासी बयानात जो अखबारात की जीनत बने, उनकी कोई हैसियत है ना ही कोई हकीकत है। ये सिर्फ़ और सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट की तरफ देखकर फ़ैसला करने के आदी हो चुके हैं। उन्हें अपनी सोच पर कोई एतमाद है ना मुल्क व कौम की बेहतरी के लिए वो कोई सियासी विजन का अदराक रखते हैं, बल्कि उनके तमाम फ़ैसले ज़ाती मफादात पर मबनी होते हैं। ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि मेरी ये कहने की कोई बसात भी नहीं है। दरअसल ये हक़ाइक़ बयान कर रहे हैं चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी मोहन्नस इलाही तवत्तर के साथ अपने इंटरव्यूज़ में और अपने सियासी बयानात में। अब याद करें, मार्च में जब पीडीएम की जानब से चौधरी परवेज़ इलाही को लिफ्ट कराने का फ़ैसला हुआ, यानी कि ये फ़ैसला नवाज शरीफ लेवल पे कर लिया गया, ज़रदारी लेवल पे कर लिया गया कि पंजाब की वज़ारत आला चौधरी परवेज़ इलाही के हवाले कर दी जाए ताकि इमरान खान और पीटीआई की हुकूमत से छुटकारा हासिल किया जा सके। जब ये कुर्बतें बढ़ने लगीं मार्च में, तो अचानक चौधरी परवेज़ इलाही का रवैया उस वक्त टेलीविज़न इंटरव्यू में यकदम बदला और उन्होंने इमरान खान की नेपीज़ बदलने तक का बयान दे डाला और वो मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ में इमरान खान की तज़हीक करते नज़र आए। अब याद करें, जब इन इंटरव्यूज़ के दौरान ही आसिफ अली ज़रदारी साहब एक्टिव हुए और पीडीएम के साथ वादे वईद हो गए, चौधरी परवेज़ इलाही साहब के कस्में वादे हो गए, मिठाइयाँ तकसीम हो गईं। बकौल मुस्लिम लीग नवाज़ के लीडरान के चौधरी बरादरान के घर डाइनिंग टेबल पे बैठ के राना सनाउल्लाह साहब ने 3 दफ़ा बाकायदा चौधरी परवेज़ इलाही से पूछा कि हमने आपको मुस्लिम लीग नवाज़ और पीडीएम की तरफ से अपना वज़ीर आला पंजाब मान लिया, क्या आपको कबूल है? तो चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने सीने पे हाथ रख के 3 बार लब्बैक कहा और कहा कि जी मुझे कबूल है। इसके बाद मुबारकें, जफ्फियाँ, सब कुछ हो गया और आधी रात के बाद बकौल चौधरी तारक बशीर चीमा के, जो कि जनरल सेक्रेटरी भी हैं पीएमएलक्यू के, उनके बकौल के आधी रात के बाद, जबकि बाज़ार भी बंद हो चुके थे, चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने फ़ैसला किया कि ये सारा क्रेडिट जाता है आसिफ अली ज़रदारी साहब को। उनकी काविशों से ये खुशखबरी हमें मिली है। पीडीएम को और बिलखसूस नवाज़ लीग को आसिफ अली ज़रदारी ने राज़ी किया है, इसलिए हमें अभी उनके यहाँ जाकर उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए। तो बकौल तारक बशीर चीमा के, उस वक़्त हमने आधी रात को दुकानें खुलवा कर ये बंदोबस्त किया कि मिठाई और बेहतरीन फूलों का गुलदस्ता बनवाया गया और हम आसिफ अली ज़रदारी के यहाँ सहरी के वक़्त जाकर उन्हें उनका शुक्रिया अदा करके आए। लेकिन फिर दूसरे रोज़ अचानक कोई टेलीफोन कॉल आती है और चौधरी परवेज़ इलाही साहब और चौधरी मोहन्नस इलाही साहब इमरान खान के पास बनी गाला चले जाते हैं, हालांकि चौधरी शुजात साहब ने मना भी किया। और फिर जब ये दोनों बाप बेटा इमरान खान से मिलने को अतरा रहे थे, तो चौधरी शुजात साहब ने ये ताकीद की कि उधर से कोई
کوئی وعدہ وعید نہیں ہونا چاہیے، بلکہ وہ جو بھی کہیں آپ ان کی بات سن کے واپس آ جائیں اور پھر ادھر مشاورت کریں گے۔ لیکن جب پرویز صاحب اور مونس صاحب وزیر اعظم کے پاس گئے تو وہاں سے اچانک ٹیلی ویژن سکرینوں پر یہ بیان چلنا شروع ہو گیا، یہ اسٹیٹمنٹ آنی شروع ہو گئی کہ چودھری پرویز لائی پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہوں گے، مگر پی ڈی ایم کی جانب سے نہیں بلکہ پی ٹی آئی کی جانب سے ہوں گے۔ اس وقت اگر آج کی بات مان لی جائے کہ چودھری پرویز لائی اور چودھری مونس لائی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ فیصلہ کرنے کا مشورہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے دیا تھا، تو اسی وقت جبکہ چودھری شجاعت حسین صاحب جو کہ مونس لائی کے ماموں بھی ہیں اور پاکستان مسلم لیگ کاف کے صدر بھی ہیں، اسی لمحے چودھری شجاعت صاحب آگ بگولا ہو رہے تھے اور ان کا کہنا یہ تھا کہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ سے تاریخی تعلقات ہیں، اس لیے ہم پی ڈی آئی کو دی گئی زبان سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ تو جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب جو کہ پرویز لائی صاحب کو مشورہ دے رہے تھے بقول ان کے کہ آپ پی ٹی آئی کو جوائن کریں اور ان کی طرف سے وزیر اعلیٰ بن جائیں، تو ایک فون کال پہ چودھری شجاعت صاحب کو مطمئن کیوں نہ انہوں نے کر دیا کہ آپ خاموش رہیں یا آپ بھی پی ٹی آئی کے ساتھ ہی رہیں۔ اگر ان کی یہ بات مان بھی لی جائے کہ ان قمر جاوید باجوہ صاحب کا مشورہ یہ تھا کہ آپ پی ٹی آئی کی طرف جائیں، تو کیا دوسری طرف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب یہ چاہ رہے تھے کہ شجاعت فیملی جو ہے یا ان کے نزدیک قومی اسمبلی کی جو سیٹیں ہیں وہ پی ڈی ایم کی طرف چلی جائیں تاکہ پنجاب انڈائریکٹ بدست چودھری پرویز لائی وہ بھی جنرل صاحب کے ہاتھ میں رہے اور پی ڈی ایم کو مرکز کی حکومت دلوا کر عمران خان سے بھی چھٹکارا حاصل کر لیا جائے۔ اگر کوئی ایسا گیم پلان تھا تو اس بارے میں بھی چودھری پرویز لائی اور مونس لائی صاحب کو کچھ نہ کچھ بتانا ہوگا، ادروائز ان کی یہ بات قابل قبول نہیں ہے کہ صرف ایک فون کال پہ انہوں نے اپنی فیملی کو بھی توڑ دیا، اپنی فیملی سے بھی تعلقات ختم کر دیے اور اپنی سیاسی جماعت کو بھی توڑ دیا، اور سیاسی برادری کے ساتھ جو کمٹمنٹ انہوں نے صرف ایک رات قبل کی تھی وہ ایک فون کال پہ، وہ فون کال بھی بقول چودھری برادران کے چودھری پرویز لائی اور چودھری مونس لائی کے، وہ فون کال بھی ان کی طرف سے نہیں آئی بلکہ ہم نے مشورہ مانگا جنرل قمر جاوید باجوہ سے، اور اس مشورے کے جواب میں انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ پی ٹی آئی کی طرف چلے جائیں۔ یہ بات کوئی بنتی نظر نہیں آ رہی اس وقت۔ وہ جتنی بھی ایڈوکیسی کریں اس نقطے کی وہ لوگوں کو ہضم نہیں ہو رہا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ اب یہ جان رہے ہیں، یہ سوچ رہے ہیں کہ چودھری پرویز لائی اور چودھری مونس لائی صاحبان اپنا حال اور مستقبل محفوظ کرنے کی خاطر نئی اسٹیبلشمنٹ کو یہ یقین دہانی کرانا چاہتے ہیں کہ ہم ہر حال میں آپ کے ہیں اور ہماری اپنی کوئی رائے نہیں ہے، ہم آپ کو کہنے کی بھی ضرورت نہیں، ہم آپ کے اشارہ ابرو کے منتظر ہیں اور رہیں گے۔ ایسی صورتحال میں یہی کہنا بنتا ہے کہ ہوئے تم دوست جس کے دشمن اس کا آسماں کیوں ہو۔ اجازت دیجیے ناظرین، اللہ حافظ۔